शब बारात में हम बिस्तरी करना क्यों जरूरी है। शब बारात एक रात जिसमें मगफिरत, रहमत और नेकियां मिलती हैं और मियाँ बीवी का एक दूसरे के साथ सोना एक नेक अमल के तौर पर मुमकिन है। मगर क्या ये शरई फर्ज है? आइए इस रात के रूहानी असरात और अहमियत को समझते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी रात के बारे में बताएंगे जिसकी हकीकत जानकर आपकी रूह कांप उठेगी और दिल तेजी से धड़कने लगेगा। ये वो रात है जिसके बारे में जानकर हमें अपनी गफलत का एहसास होगा, क्योंकि हमने शायद इसकी अहमियत को समझा नहीं। ये कोई आम रात नहीं है। ये वो रात है जिसे अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी बरकत वाली रात करार दी है। ये रात है फैसलों की, तकदीर के लिखे जाने की रात है। और ये वो रात है जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों पर बेशुमार रहमतें नाजिल फरमाता है। जी हाँ, ये रात शब बारात है, जिसका मतलब है निजात की रात। इस रात अल्लाह ताला अपने बंदों को जहन्नुम से निजात अता फरमाता है, गुनहगारों को मुआफ फरमाता है और बेशुमार लोगों के नसीब का फैसला लिखा जाता है। मोहतरम नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि शब बारात की रात में मियाँ बीवी का एक साथ सोना जरूरी समझा जाता है? क्या ये कोई शरई हुक्म है या सिर्फ एक रिवायत? और अगर इस रात मियाँ बीवी एक साथ ना सोएं तो क्या इससे कोई नुकसान हो सकता है? आज की इस वीडियो में हम आपको शब बारात के एक ऐसे पहलू के बारे में आगाह करेंगे जिस पर शायद आपने पहले कभी गौर नहीं किया होगा। बाज बातें पहली नजर में आम लगती हैं, मगर जब इनकी गहराई में जाया जाए तो इनमें बड़े राज छुपे होते हैं। तो प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि हम न सिर्फ इस सवाल का जवाब देंगे बल्कि शब बारात के रूहानी असरात और इस रात के आमाल के बारे में भी तफसील से बताएंगे। दोस्तों, शाबान की 15वीं रात को शब बारात कहा जाता है, यानी वो रात जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों को गुनाहों से पाक कर देता है और उनकी मगफिरत फरमाता है। इस रात के बारे में तकरीबन 10 सहाबाए किराम रजी अल्लाह अन्हुम से मुख्तलिफ अहादीस नकल की गई हैं जो इस रात की अहमियत और बरकतों को बयान करती हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि एक दिन शाबान की 15वीं रात में मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर पर मौजूद ना पाया तो मैं उनकी तलाश में निकली और उन्हें जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में पाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि आज शाबान की 15वीं रात है और इस रात अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है। इस रात में अल्लाह ताला बनी कलब के बकरियों के बालों की तादाद से भी ज्यादा गुनहगारों की बख्शिश फरमाता है। दूसरी हदीस में भी शब बारात की अहमियत का जिक्र है। इस रात में अल्लाह ताला इस साल पैदा होने वाले तमाम बच्चों के नाम लिख देता है। इस साल मरने वाले तमाम अफरादों के नाम भी इस रात लिखे जाते हैं और इस रात में इंसानों के अमाल उठा लिए जाते हैं और उनका रिस्क भी उतारा जाता है। इस रात अल्लाह की रहमत और मगफिरत का दरवाजा खुलता है और इंसान अपने गुनाहों की बख्शिश तलब कर सकता है। एक और रिवायत में आता है कि इस रात में तमाम मखलूक की मगफिरत कर दी जाती है सिवाय 7 लोगों के। वो 7 अफराद जिनकी मगफिरत इस रात नहीं होती वो ये हैं: नंबर 1 मुशरिक, नंबर 2 वालिदैन का नाफरमान, नंबर 3 कीना परवर, नंबर 4 शराबी, नंबर 5 कातिल, नंबर 6 वो शख्स जो शलवार को टखनों से नीचे रखता हो और नंबर 7 चुगलखोर। इन अफराद की मगफिरत इस रात नहीं होती जब तक वो अपनी गलतियों से तौबा न कर लें। हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हो से भी एक रिवायत नकल की गई है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात में इबादत करना चाहिए और दिन में रोजा रखना चाहिए। इस रात सूरज गुरूब होने के बाद अल्लाह ताला अपने बंदों की तरफ मुतवज्जे होते हैं और एक आवाज आती है, कौन है जो गुनाहों की बख्शिश चाहता हो, कौन है जो रिस्क में बरकत चाहता हो, कौन है जो मुसीबतों से निजात चाहता हो। इस रात में अल्लाह ताला की रहमत और बख्शिश का दरवाजा खुलता है। ये तमाम अहादीस सहाबाए किराम के अक़वाल से साबित होती हैं कि शब बारात में चंद खास अमाल हैं जो किए जाने चाहिए। उनमें सबसे अहम अमल यह है कि हम कब्रिस्तान जाएं और वहां मुर्दों के लिए दुआएं करें ताकि उनकी मगफिरत हो सके। ताहम ये याद रखना जरूरी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका में सिर्फ एक मरतबा शब बारात में जन्नतुल बकी का सफर किया था। इसलिए अगर कोई शख्स जिंदगी में एक मरतबा भी सुन्नत की इत्तबा करते हुए कब्रिस्तान जाए तो उसे इनाम और अजर मिलेगा। मगर फूलों की पत्तियां, चादर चढ़ाना और चराग रोशन करना और हर साल इस अमल को लाजिम समझना यह सुन्नत के खिलाफ है। जो अमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिस शक्ल में साबित है हमें उसी शक्ल में ही अपनाना चाहिए ताकि हम दीन की सच्चाई के मुताबिक चलें। इसमें कोई शक नहीं कि शब बारात एक अजीम रात है जिसमें इंसानों को अल्लाह की बख्शिश और मगफिरत की भरपूर उम्मीद होती है और इस रात के मखसूस अमाल हमारे रूहानी फायदे का सबब बन सकते हैं। दोस्तों, शब बारात की रात में नफिल इबादत, कुरान मजीद की तिलावत और जिक्र व अज़कार का एहतमाम बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। नफिल इबादत दरअसल वो इबादत हैं जो फ़र्ज नहीं है, लेकिन इनके ज़रिए इंसान अल्लाह ताला के करीब पहुँचता है। नफिल इबादत में बेहतरीन इबादत वो है जो इंसान अकेला तन्हाई में खलवत में अंजाम दे, क्योंकि यही वो वक्त होता है जब इंसान अपने दिल की गहराइयों से अल्लाह की इबादत करता है। इस रात में नफिल इबादत और जिक्र व अज़कार को अपने घरों में खलवत में बैठकर अदा करना चाहिए, क्योंकि ये रातें किसी किस्म के मेलों, शोज़ या बड़े इज्तिमात के लिए नहीं है। ये रातें अल्लाह के साथ ताल्लुकात उस्तवार करने, अपने रूह की पाकीज़गी के लिए और उसकी रज़ा के हुसूल के लिए हैं। लिहाजा इस रात को ज़ाया ना करें और अपनी इबादत में खुशू खुजू के साथ वक्त गुजारें। नफिल इबादत में जिक्र अल्लाह करना, कुरान की तिलावत और दुआओं के जरिए अपने दिलो दिमाग को साफ करना शामिल है। नफिल नमाज अदा करना इस रात का खास अमल है
اور اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا اور اس کی مغفرت کے امیدوار رہنا چاہیے۔ نفل عبادات کے دوران ہر شخص کو اپنے ذاتی طور پر اللہ کی رضا کے حصول کی کوشش کرنی چاہیے اور اس مقصد کے لیے کسی بھی اجتماعی یا شور شرابے والے ماحول میں مشغول ہونے سے بچنا چاہیے۔ اس رات میں روزہ رکھنا بھی مستحب ہے اور یہ نیک عمل ہے جو اللہ کے قرب کو مزید بڑھاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک روایت ہے کہ جس میں اس بات کا ذکر ہے کہ اس رات کے دن میں روزہ رکھنا ضروری نہیں، لیکن یہ عمل نفل عبادات کی طرح اجر و ثواب کا سبب بنتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہر ماہ کے مخصوص ایام میں روزہ رکھا کرتے تھے اور شعبان کی 15ویں رات کے روزے کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ اس لیے اگر آپ اس رات کو روزہ رکھتے ہیں تو یہ نفل روزہ شمار ہوگا اور آپ کو اس پر اللہ کی طرف سے بڑا انعام ملے گا۔ اب اس رات میں ایسی فضولیات اور اسرافات سے بچنا بھی ضروری ہے جو اس رات کی روحانیت کے مقصد کے خلاف ہوں، جیسے کہ پٹاخے پھوڑنا، آتش بازی کرنا اور حلوے پکانے کے رسوم کا اہتمام کرنا۔ یہ سب چیزیں اس رات کے مقصد کو نقصان پہنچاتی اور ان سے انسان اللہ کی عبادت اور مغفرت سے محروم رہ سکتا ہے۔ شیطان کا مقصد ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ انسان کو اللہ کی عبادت سے غافل کرے اور اسے ان فضولیات میں مشغول کر دے تاکہ وہ اس رات کے عظیم فضائل سے فائدہ نہ اٹھا سکیں۔ پیارے دوستو، شیطان ہمیشہ ہمیں ان فضولیات میں مشغول کر کے ہماری روحانی ترقی میں رکاوٹ ڈالتا ہے۔ لہٰذا اس رات کی اصل فضیلت کو سمجھتے ہوئے ہم سلف و صالحین کی طرح اس رات کی عبادات اور ذکر میں مشغول رہ کر اللہ کی مغفرت اور برکت کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس رات کا مقصد صرف دنیاوی خوشیوں اور رسموں کا اہتمام نہیں ہے بلکہ اللہ کی رضا اور مغفرت کی کوشش کرنا ہے۔ جہاں تک شب برات میں میاں بیوی کا ایک ساتھ سونا یا اس عمل کی اہمیت کا تعلق ہے تو اس حوالے سے کوئی خاص حدیث یا شرعی حکم موجود نہیں ہے جو اس عمل کو خاص طور پر ضروری یا واجب قرار دیتا ہو۔ تاہم اس موضوع پر مختلف زاویوں سے غور کیا جا سکتا ہے جن میں شرعی، روحانی اور ازدواجی تعلقات کا بھی احاطہ کیا گیا ہے۔ ازدواجی تعلق اور عبادات۔ اسلام میں ازدواجی تعلقات کو انتہائی اہمیت دی گئی ہے اور یہ نہ صرف دنیا کی ایک ضرورت ہے بلکہ عبادت کے درجے میں بھی شامل ہے۔ میاں بیوی کا ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک، محبت اور عزت کا برتاؤ کرنا اللہ کے ہاں عبادت شمار ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص شب برات کو عبادت کے ساتھ ساتھ اپنی شریک حیات کے بھی حقوق ادا کرتا ہے تو وہ دگنا اجر حاصل کرتا ہے۔ یہ عمل نہ صرف ازدواجی تعلقات کو مضبوط کرتا ہے بلکہ اللہ کی رضا اور خوشنودی کے حصول کا بھی سبب بنتا ہے۔ شیطانی وسوسوں سے بچاؤ۔ پیارے دوستو، جب میاں بیوی کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے تو شیطان اس تعلق میں خلل ڈالنے میں کامیاب نہیں ہو پاتا۔ ایک ساتھ سونا میاں بیوی کے درمیان محبت اور الفت کو بڑھاتا ہے اور اس سے ان کے دلوں میں قربت پیدا ہوتی ہے۔ اگر کوئی شخص اس رات اپنی عبادت میں مشغول ہو کر اپنی شریک حیات کو نظر انداز کرتا ہے تو اس سے ازدواجی تعلقات میں دوریاں پیدا ہو سکتی ہیں جو بعد میں تعلقات میں مشکلات کا باعث بن سکتی ہیں۔ اس لیے اگر شب برات میں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزاریں تو یہ نہ صرف ان کے تعلقات کو بہتر بناتا ہے بلکہ شیطان کے وسوسوں سے بچنے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ مغفرت اور درگزر۔ شب برات مغفرت کی رات ہے اور یہ وہ رات ہے جب اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے گناہگاروں کو معاف فرماتا ہے۔ اس لیے اگر میاں بیوی کے درمیان کسی قسم کی رنجش یا ناراضگی ہو تو یہ بہترین موقع ہے کہ وہ ایک دوسرے کو معاف کریں اور اپنے دلوں کی صفائی کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مغفرت نہیں کرتا جو آپس میں قطع تعلق رکھتے ہیں، یعنی جن کے درمیان ناراضگیاں اور دلوں میں کدورت ہو۔ لہٰذا میاں بیوی کو چاہیے کہ وہ اپنی ناراضگیاں بھلا کر صلح کریں اور شب برات کو محبت و الفت کے ساتھ گزاریں تاکہ اس رات کی برکتوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ازدواجی تعلق اور نسل کی بقا۔ ازدواجی تعلق انسان کی فطری ضرورت ہے اور اس کا صحیح طریقہ نکاح کے ذریعے تعلق قائم کرنا ہے۔ اگر میاں بیوی اس رات کو ایک ساتھ گزارنا چاہتے ہیں تو یہ بھی ایک نیک عمل ہو سکتا ہے، بشرطے کہ ان کا مقصد اپنی محبت، تعلق اور تعلقات کو مضبوط کرنا ہو۔ شب برات میں اگر میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ وقت گزارتے ہیں اور اپنی زندگی میں خوشی و سکون پیدا کرتے ہیں تو یہ بھی ایک اچھا عمل ہو سکتا ہے، لیکن یہ بات یاد رکھنی ضروری ہے کہ شب برات میں ایک ساتھ سونا شرعی طور پر فرض یا لازم نہیں ہے۔ یہ خیال کہ شب برات میں میاں بیوی کا ایک ساتھ سونا یا شرعی تقاضوں کو پورا کرنا باعث ثواب ہے، اسلام میں اس کا کوئی واضح ثبوت نہیں ملتا۔ اصل عبادت اس رات میں استغفار، توبہ، نفل نمازوں اور حقوق العباد کی ادائیگی پر زور دینا ہے۔ اس لیے اگر کوئی شخص شب برات میں عبادت، توبہ، استغفار کے ساتھ اپنی شریک حیات کے ساتھ محبت و الفت کا برتاؤ کرتا ہے تو یہ عمل بھی جائز ہے، لیکن اسے ضروری یا لازمی قرار دینا درست نہیں ہے۔ یعنی میاں بیوی کا ایک دوسرے کے ساتھ سونا، ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور حسن سلوک کا برتاؤ کرنا ایک مستحسن عمل ہو سکتا ہے، لیکن اسے شرعی فریضہ یا کسی ضروری عبادت کے طور پر نہیں سمجھنا چاہیے۔ اصل مقصد اللہ کی رضا حاصل کرنا اور اپنے اعمال کو بہتر بنانا ہے اور اس رات میں اللہ کی مغفرت اور رحمت کی دعا کرنا ہے تاکہ ہماری زندگیوں میں روحانی سکون اور برکت آ سکے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔